बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाजी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं आप सबके फेवरेट एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब। रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ भी है इनका, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। आप सब लोग जानते हैं, अच्छी तरह इनको सुनते रहते हैं, कमेंट में फ़ीडबैक भी देते हैं आप लोग, उसके लिए आप लोगों का बेहद शुक्रिया। इस वीडियो को देखने के लिए टाइम निकाला, उसके लिए भी आप लोगों का शुक्रिया। आज मैंने बात करनी है ज़ोडिक साइन पर, आप लोगों की बात करनी है सन ट्रांजिट इन टॉरस 14 मई को हो रहा है। ये बड़ा एक ट्रांजिट है जो कि इस महीने मई में हो रहा है, साल है 2025। तो 4 ऐसे बुरूज हैं जिनको ज़बरदस्त किस्म के बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, पैसों के वाले से हों, शादी के वाले से, बैरून मुल्क सफ़र और क्या क्या खुशखबरी हैं उनके लिए ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह के करम है कोकब, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, हमेशा की तरह आपने अपना कीमती वक्त दिया। कोकब आपकी मोहब्बत है और आप हर दफ़ा एक नए टॉपिक के साथ और बड़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ ऑडियंस के लिए लेके आते हैं, क्योंकि अभी भी जो पोजीशन चेंज होने जा रही है ना जी सन जी की, सन ट्रांजिट इन टॉरस, सन बिल्कुल बेसिकली पूरे महीने के लिए किसी भी एक्सोटिक साइन में रहता है। ठीक और ये पूरा महीना अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो इसको आप जो है शमसी कैलेंडर भी बोल सकते हैं, ठीक है इसको सन की पूरे हाउस में ट्रांजिट भी बोल सकते हैं, या वहाँ पे उसकी प्लेसमेंट भी बोल सकते हैं। अब सन चूंकि अभी रिसेंटली ये जो हम प्रोग्राम अभी कर रहे हैं, सन पिछले महीने से तकरीबन कुछ 14 अप्रैल से लेके 14 मई तक जो है ये एरीज में मौजूद था, और ठीक है एरीज जो है वो इसका एक्सॉल्टेड हाउस है। जी अब यहाँ से इसने 14 तारीख को मूव करना है, टॉरस में चले जाना है, और ये 14 मई से लेकर रहेगा फिर को 14 जून तक, ठीक है क्योंकि सन एक अपनी फिक्स डिग्रीज के ऊपर और फिक्स स्पीड के ऊपर मूव कर रहा है। ठीक तो सन की कतई तौर के ऊपर जो पोजीशन है वो चेंज नहीं होती, ठीक है बल्कि सन जो है वो एक महवर है, ताकत का सरचश्मा है कि हर चीज़ उसके गिर्द रिवॉल्व कर रही है। जी सन जो है ना ही अपनी जगह से हट रहा है, ना ही अपनी कशिश कम कर रहा है, ठीक ना ही अपनी तपिश कम कर रहा है, और ना ही अपने पूरे साल के जो उसके राइजिंग और सनसेट के टाइमिंग्स हैं उनको वो चेंज करता है। ठीक है जिस दिन वो आज निकलेगा अगले साल भी वो आज के दिन उसी टाइम पे निकलेगा। तो बिल्कुल ये एक अल्लाह ताला का कानूनी कुदरत है कि अल्लाह ने सूरज को ताकत का सरचश्मा बनाया। जी इसी वजह से हमारी एस्ट्रोलॉजी में सन जो है ये रूल करता है, जब भी कोई बात की जाती है किसी सरबराह की, अथॉरिटेटिव लोगों की, कमांडिंग पोजीशन की, ठीक है घर के सरबराह की, घर की कफालत करने वाले शख्स की, तो जो लोग बड़ी कमांडिंग और अथॉरिटेटिव पोजीशंस पे होते हैं उन सब की चीज़ें रूल या उन सब की चीज़ें लिंक्ड अप करती हैं सन के साथ। ठीक है इसी तरह एस्ट्रोलॉजी में सूरज जो है वो रूल करता है आपकी इज्जत के साथ, आपके रुतबे के साथ, आपके मर्तबे के साथ, आपकी तरक्की के साथ, आपकी ठीक है तबीयत में आला ज़रफ़ी के साथ, आपकी नेचर में दूर अंदेशी के साथ, आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़ के साथ, जी और इसके साथ साथ आपकी नेचर तबीयत में शाहाना मिजाजी के अलावा जलालीपन के साथ भी। ठीक कि है सन जो है जहाँ पे आपके अंदर पॉजिटिविटी और अच्छाई लाएगा, वहीं पे आपके अंदर थोड़ा सा डोमिनेट करने की नेचर भी लाएगा, अच्छा कि आप डोमिनेट करें, ठीक है अपनी शनाख्त जो है लोगों की नज़रों में मनवाएं, और अपनी पहचान जो है लोगों की नज़रों जी में ज़ाहिर करें। और इसके साथ साथ जलालीपन भी आता है कि सूरज की जब तपिश, आजकल जैसे आप देखें कितनी शिद्दत की गर्मी है, तो सूरज की तपिश में जो है वो कोई और चीज़ जो है वो नज़र नहीं आएगी। इसी तरह जब सूरज किसी भी ज़ोडिक साइन में आएगा तो वहाँ पे बाकी सारे ज़ोडिक साइन जब गुजरेंगे तो सूरज उन तमाम के असरात को दबाता चला जाएगा अच्छा और अपनी शनाख्त जो है वो वहाँ पे मौजूद रखेगा। तो इस ठीक एतबार से सन जब टॉरस में ट्रांजिट कर रहा होगा पूरे एक महीने के लिए, तो यहाँ पे चाहे चांद आए, चाहे मरकरी आए, चाहे वीनस आए, क्योंकि इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता मूव करके आना है ठीक पूरे है महीने में, तो यहाँ पे कतई तौर के ऊपर वो रिजल्ट्स नहीं दे सकेंगे क्योंकि सूरज की मौजूदगी में यहाँ पे उनको देने चाहिए। जी तो इस एतबार से सन के करीब जब भी कोई प्लैनेट आता है तो हम उसको बोलते हैं कि वो कम्बस्ट हो गया, अच्छा यानी कि वो तहतुल शुआ हो गया, कि उसकी स्ट्रेंथ कम हो गई है सूरज की मौजूदगी की वजह से। जी तो सूरज एक ऐसा रूलिंग प्लैनेट, एक ऐसा सियारा है जो कि किसी भी घर में मौजूद होगा तो अपनी छाप और अपनी शनाख्त जो है वो जाहिर करेगा तमाम ज़ोडिक साइंस के ऊपर, जहाँ जहाँ वो देख रहा होगा या जहाँ जहाँ उसकी इंपॉर्टेंस होगी। ठीक है अब यहाँ पे ये पूरे महीने में क्योंकि सन ने मौजूद होना है टॉरस में, तो एक तो टॉरस और उसके बाद उसकी डायरेक्टली नज़र पड़ती है 7वें घर के ऊपर। ठीक है तो सूरज की मौजूदगी टॉरस में और डायरेक्टली तौर के ऊपर जो उसने नज़र रखनी है वो रखनी है स्कॉर्पियो में। जी तो ये दो ज़ोडिक साइंस जो है वो इस ट्रांजिट से सबसे ज़्यादा बेनिफिट हासिल करेंगे। ठीक है अब ये बेनिफिट जो है इनकी ज़िंदगियों में खुशबख्त भी होंगे, पॉजिटिव भी होंगे, और थोड़ा सा इनको एहतियात ये करना पड़ेगा कि ये जो है बहुत ज़्यादा डोमिनेंसी की तरफ ना जाए, अच्छा कि लोगों की बात को भी सुने, ये ना करें कि लोगों की बात को इग्नोर करते चले जाएं। ठीक है तो अपने रिश्तों को कायम रखने के लिए, अपनी चीज़ों को कायम रखने के लिए इनको थोड़ा सा चीज़ों को, डोमिनेंसी को थोड़ा सा बैलेंस करने की ज़रूरत होगी। अच्छा बाकी टॉरस और स्कॉर्पियंस
ان دونوں کی نیچر میں دیکھا جائے تو ایک تو طبیعت میں اعلیٰ ظرفی آئے گی، اچھا خوش بختی آئے گی، پازیٹیوٹی آئے گی، ٹھیک ہے اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا، لیڈرشپ کوالٹیز کا ہونا، اور اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ نئے کام کی بنیاد کا رکھنا، اچھا کچھ نئی چیزوں کو شروع کرنے کی طرف جانا، ٹھیک کسی ہے نئی سوچ کی طرف بڑھنا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ سن کی پوزیشن ہونا اور اسکارپیو کے اوپر سن کی نظر کا پڑنا اس چیز کو بھی انڈیکیٹ کرتا ہے کہ اسکارپینز والے لوگ کوئی ایسا کام کر رہے ہوں جو کہ ان کا ذاتی بزنس کا ہے، جی اس کو اگر وہ پارٹنرشپ میں کنورٹ کرنا چاہیں تو ان کو اس سے فائدہ فیور ملنا شروع ٹھیک ہوگا، ہے اور ٹورس والے لوگ کوئی ایسا کام کر رہے ہوں جو کہ ان کی پراپرٹی سے لنک اپ کرتا ہے، لینڈ سے لنک اپ کرتا ہے، ایگریکلچر سے لنک اپ کرتا ہے، اور یا وہیکل کی سیل پرچیز سے لنک جی اپ کرتا ہے، تو ٹورس والوں کو اس طرح کے بزنس اور اس طرح کے کاروبار سے فائدہ ملنا شروع ہوگا۔ ٹھیک ہے اس کے ساتھ ساتھ ٹورس والوں کے لیے ان کے گھر کے افراد، گھر کی فیملی اور ان کی ایسی چیزیں جو کہ فیملی ممبر سے اٹیچڈ ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنس اختیار کر دیں گے۔ اچھا اسکارپینز والوں کے لیے ایسی چیزیں جو کہ ان کی عزت سے رول کرتی ہیں، ان کے کریئر سے رول کرتی ہیں، ان کے بزنس سے رول کرتی ہیں، ان کی ساکھ سے رول کرتی ہیں، وہ چیزیں ان کے لیے بہت زیادہ امپورٹنس ہو جائیں گی۔ اچھا اب دو زوڈک سائن جو ہیں وہ تو اس ٹرانزٹ سے ڈائریکٹلی طور کے اوپر بینیفٹ حاصل کریں گے۔ ان کے کوئی بیرون ملک سفر کا بھی ہے؟ بیرون ملک سفر کے لیے دیکھا جائے تو وہ یہ دو زوڈک سائنز نہیں ہیں، اس ٹھیک میں ہے پھر مزید ایک دوسرا زوڈک سائن ہے۔ ٹھیک ہے اب اس کے بعد جو تیسرے زوڈک سائن کی بات کی جائے نا، تو تیسرا زوڈک سائن جس کو بینیفٹ یا فائدہ ملنا ہے وہ آ جائے گا پھر ایریز برج حمل۔ اچھا ایریز والوں کے کیونکہ سن نے موو کر جانا ان کے ذہن اور سوچ سے نکل کے پیسے کے گھر میں، ٹھیک ہے اور پیسے کا رولنگ پلانٹ آلریڈی ان کے زائچم میں شرفی پوزیشن پہ موجود ہے، بہتر پلیسمنٹس میں، ٹھیک ہے تو ان کا سن کی پلیسمنٹ پیسے کے گھر میں ہونا اس چیز کو انڈیکیٹ کرے گی کہ ان کی زندگی میں کوئی انعام لگنے کے چانسز ہیں۔ اچھا اگر یہ لاٹری خرید کے رکھ رہے ہیں، پرائز بانڈز خرید کے رکھ رہے ہیں، تو ان کی زندگی میں پیسے وائز اس کو بینیفٹ ملے گا۔ ٹھیک اس کے بعد ان کی زندگی میں اگر یہ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کے آئیڈیاز کی وجہ سے، اولاد کی وجہ سے، یا اولاد کی بدولت یا اولاد کے نصیب سے ان کو مالی طور کے اوپر بلیسنگز ملنا شروع ہوں گی۔ ٹھیک ہے اس کے بعد اگر دیکھا جائے ایریز والوں کی، کیونکہ یہ فائنینس اور پیسے کے گھر میں ہوگا، تو ایریز والے کوئی ایسا کام کر رہے ہوں جو کہ کسی بھی طور کے اوپر لنکڈ اپ کرتا ہے آپ کے سوشلی طور کے اوپر لنکس کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ لنکس کے ساتھ، جی وہاں سے ان کو فائدہ اور بینیفٹ جو ہے وہ ملنا شروع ہوں گے۔ ٹھیک ہے تو اس اعتبار سے ایریز والوں کی زندگی میں انعام، لاٹری اور محبت کے اعتبار سے ان کو فوائد اچھا ملنے کے چانسز بہت ہائی ٹھیک لائٹڈ ہے ہیں۔ اب اس میں ہم اگلا زوڈک سائن دیکھیں جو کہ چوتھا زوڈک سائن ہے۔ چوتھا زوڈک سائن جو کہ ڈائریکٹلی طور کے اوپر فائدہ اور بینیفٹ حاصل کرے گا وہ آ جاتا ہے ایکویریس برج طلب، اچھا کیونکہ ایکویرینز کا رول کرنے والا رولنگ پلانٹ سن جو ہے وہ لارڈ پلانٹ ہے 7ویں گھر کا، ٹھیک ہے اور وہ جا کے اپنی پوزیشن چینج کرنے جا رہا ہے ان کے 4th ہاؤس میں۔ ٹھیک ہے تو اس چیز کو انڈیکیٹ کیا جائے گا کہ ایکویرینز والوں کی زندگی میں ایک تو پیسے کے گھر میں چوتھے گھر کا مالک ہونا، اور اوپر سے 7ویں گھر کا مالک چوتھے گھر میں چلے جانا، اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ایکویرینز والوں کی زندگی میں ان کو پارٹنرشپ سے پروفٹس ملنا شروع ہوں گے، ٹھیک ہے اور اسپیشلی ایسی پارٹنرشپ جو کہ یہ پراپرٹی میں کر رہے ہیں، جو کہ یہ وہیکل میں کر رہے ہیں، جو کہ یہ لینڈ میں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے ایگریکلچر میں کر رہے ہیں، ٹریڈ میں کر رہے ہیں، اور کسی بھی ایسے کام میں جو کہ اجناس سے لنک اپ ہے، اچھا اس سے ان کو فائنینشلی طور کے اوپر بینیفٹس ملنا شروع ہوگا۔ ٹھیک ہے اس کے بعد دیکھا جائے تو اس میں ایکویرینز والوں کی زندگی میں یہ خوش بختی بھی نظر آتی ہے کہ یہ اپنی زندگی میں اس طرح کے کام جو کہ انڈیویجولی طور کے اوپر لے کے چل رہے تھے اور کسی خاص مقصد کے تحت یہ کسی دوسرے شخص کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کا وہ کام نکل جائے، جی جی تو ان کی زندگی میں اس طرح کے لوگ بھی شامل ہوں گے جو کہ ان کو فائدہ دینا شروع کریں، اچھا کہ ان کے ساتھ مل کے ان کے مشوروں سے اور ان کے نصیب سے ان کی زندگی میں بینیفٹس ملنا شروع ہوں۔ بالکل اب آپ نے جو ذکر کیا تھا کہ اس ٹرانزٹ سے بیرون ملک سفر کے اعتبار سے کس زوڈک سائن کو فائدہ یا بینیفٹ ملے گا، جی تو اس میں پھر آ جاتا ہے ورگو برج حملہ، اچھا کیونکہ ورگنز والوں کے زائچم میں سن ٹرانزٹ کرنے جا رہا ہے ان کے 9ویں گھر میں، نصیب کے گھر میں، ٹھیک ہے تو 9واں گھر رول کرتا ہے آپ کے نصیب سے، بیرون ملک سے، ٹھیک تعلیم سے، اور آپ کے ابراڈ یا تو انویسٹمنٹ سے یا پھر آپ کے کسی ایسے کام سے جو کہ آپ آن لائن کسی بھی انویسٹمنٹ میں کر رہے ہوں، ٹھیک جیسے ہے اسٹاک ہے، ایکسچینج، کرپٹو ہے، فارکس ہے، یا آن لائن کسی بھی طور کے اوپر آپ ایز اے فری لانس کام کر رہے ہوں، جی تو اس اعتبار سے ورگنز والے زوڈک سائن واحد ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کا سن کی پوزیشن کا چینج ہو جانا ان کی زندگی میں بیرون ملک خواہش کو ابھارے گا، اچھا بیرون ملک سفر کو پورا کر سکتا ہے، لیکن اس میں ان کو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے کہ سن رول کرتا ہے ان کے خرچے کو، ٹھیک ہے خرچے کا مالک جا کے نصیب کے گھر میں پڑا ہوگا، تو ان کو اس چیز کی کیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ جو بھی انہوں نے ڈاکومنٹیشن یا جو بھی انہوں نے کیس فائل اپ کرنا ہے، جو بھی ویزے کے لیے چیزیں کوشش کرنی ہے، وہ انہوں نے خود کرنی ہے۔ ٹھیک ہے کسی کو پیسہ دے کے کریں گے تو خرچے کا مالک جا کے پڑا ہوا ہے تو وہ پیسہ آپ کا ڈوبے گا، اچھا وہ فائدہ آپ کو نہیں ملے گا۔ تو اگر انہوں نے بیرون ملک ٹریول یا اسپیشلی اپنی ایجوکیشن کے لیے کوئی اگر
फीसिस वगैरह भी सबमिट कर रही हैं, तो वो चीज़ें इनके अपने कंट्रोल में होनी चाहिए। अगर ये किसी के साथ या किसी के बिहाफ के ऊपर या किसी से करवाएंगे तो फिर इनको माली तौर पे नुकसान मिलने के चांसेस बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया हैं। ज़ंजानी साहब, आपने अपना कीमती वक़्त दिया। मुसव्वर ज़ंजानी साहब की नाज़रीन आपने गुफ्तगू सुनी। 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जो सन ट्रांज़िट इन टॉरस 14 मई को हो रहा है, उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स उठा रहे हैं। माली तौर पर भी, बाकी घरेलू मामलात में भी हर तरह के उनके बेनिफिट्स मिल रहे हैं। बैरून मुल्क सफ़र के लिए एक अकेला ज़ोडिक साइन वर्गो, जिसकी ज़ंजानी साहब ने एंड पे बताया कि वैसे तो 4 पे हमने बात की, लेकिन वर्गो एक ऐसा ज़ोडिक साइन है बैरून मुल्क सफ़र के लिए, उनके लिए बड़ा ही बेहतरीन टाइम होगा। पूरा 1 महीना, क्योंकि सन ट्रांज़िट इन टॉरस है, तो नेक्स्ट 15 जून तक ये 1 महीना आप लोगों की मौजें लगने वाली हैं। तो एंजॉय करें ज़ंजानी साहब को, और मुझे इजाज़त दीजिए। कमेंट में फ़ीडबैक हमेशा की तरह ज़रूर दीजिएगा। जायचा बनवाना है तो ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर रहता है, आप बनवा सकते हैं। मुझे और ज़ंजानी साहब को इजाज़त दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे आप लोगों के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।